सीरत कॉन्फ्रेंस के तीसरे सेशन का हम आगाज करने जा रहे हैं। तो इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज लाते पुरानी मजीद से हम करते हैं। बरादर रजब अली से जो बात है कि वो तिलावत के लिए पेश أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ये
सोर्स रन के थे ज़्यादातर रिवायात के मुताबिक सोर्स सफेद तरीकुल खानर इतने लंबे कि अगर वो घोड़े पर सवार होते तो उनके पाँव जमीन पे रहते और शुरू हो गई जमील अलवजी खूबसूरत चेहरा फसीहन बलीगन खतीबन शायरन नाकिबन लिशेर खिताबत फसाहत बलागत शुजात और शायरी का आला ज़ौक ये तमाम चीज़ें जो हैं और इसके साथ ही लिखना पढ़ना भी जानते थे खाना जो आ रहे थे तेरा आता बल्कि ताबत फिर जहरिया इस्लाम से पहले जो चंद लोग लिखना पढ़ना जानते थे कहते हैं 17 लोग थे या इसके करीब तो उनमें जैसे अबू बकर शामिल थे तो उम्र फारूक के लिखना पढ़ना जानते थे और मक्के में उनका मुकाम बहुत बुलंद था जो भी उनके मुकाबले में आता कसम कुश्ती में या किसी भी फन में तो उसे पछाड़ लेते और उनकी हैबत और रोग जो है मक्के वालों पे बहुत तारी था जवानी पर बाकियों की तरफ कहने तो अपने वालिद के भेंट बकरियाँ चराते थे रेवड़ और उसके बाद फिर वही जो तजारत पेशा थे कुरैश के बाकी कबीलों की तरह तो ये भी एक कामयाब ताजिर थे। मक्का में जब इस्लाम आया नबी अलैहिस्सलाम ने बेसर का ऐलान किया तो उस वक्त आपकी उम्र अगर आप ये देखें तो 30 साल थी बाद रिवायात के जाने के इख्तलाफ भी है चंद साल का तो 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत हुआ तो 10 साल छोटे थे नबी अलैहिस्सलाम से तो आपकी उम्र 30 साल थी। आपका अगर मुख्तसर तस्करा किया जाए पूरा दावी हो सके तो आपकी एक जोजा थी ज़ैनब बिनते मज़ऊन मशहूर साहबी उस्मान बिन मज़ऊन की हमशीरा जिससे आपके अब्दुल्ला बिन उमर जिन्हें कहते हैं अब्दुर्रहमान अल अकबर और हफ्सा बिनते उमर जो उम्मुल मोमिनीन बनी बाद में ये तीन बच्चे थे ज़ैनब बिनते मज़ऊन से और एक और जोजा थी उनके कुलसूम बिनते जरवल उनसे आपके दो बच्चे थे ज़ैद अल असकर और उबैदुल्ला ये दोनों जंगे सिफीन में हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के लश्कर में थे और इस लश्कर में शहीद हुए। आपकी एक शादी आपकी खिलाफत में उम्मे कुलसूम बिनते अली से हुई उनसे ज़ैद अल अकबर और रुकैया दो बच्चे पैदा हुए इसके अलावा एक के आपके बेटे थे आसिम बिन उमर उनकी वालिदा जो है उनका नाम आमतौर पर जमीला बिनते साबित आता है एक और बेटे थे अयास उनकी वालिदा जो है उम्मे कुलसूम बिनते हारिस बिन हिशाम और इसके अलावा भी बाज़ अज़वाज के नाम आते हैं यतिबा दीगरे यानी उम्मे कुलसूम बिनते जरवल जो हैं उनको आपने तलाक दे दी थी तो इसी तरह अगर आपके तमाम बच्चों के नाम गिने जाए तो कम से कम आपके 9 बेटे और 4 बेटियाँ उम्मुल मोमिनीन हफ्सा एक बेटी जो है रुकैया जो कि सैयदा उम्मे कुलसूम बिनते अली के बाद से थी एक फातिमा और एक ज़ैनब तो अजवाज की इस और औलाद की इस मुख्तसर तफसील के बाद आपके बेटे नामवर हुए अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा का अज़ीम मर्तबा है आसिम बिन उमर फारूक का अज़ीम मुकाम है और भी बाज़ बेटे आपके जो है वो नामवर हुए तो मक्का में जब इस्लाम आया तो जाहिर है कि वो शुरू में इस्लाम के मुखालिफ थे और उनकी जो एक कनीज थी जुल्नेरा उसको इतना मारते थे कि जब मारते मारते थक जाते थे उमर जैसा शख्स तो फिर छोड़ते थे और ताकत अब होकर फिर मारना शुरू कर देते थे क्योंकि उनके घर में या उनके गुलामों कनीजों ने कोई इस्लाम कबूल कर ले ये उनके लिए काबिल कबूल नहीं था। इसी तरह अब चलता रहा अगरचे लिखा है कि उन्होंने
बेसब के छठे साल इस्लाम कबूल किया बाज़ किताबों में, लेकिन बज़ाहिर ये लगता है कि चूँकि वो आमतौर पर 40वें समझे जाते हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, तो ये भी इब्तदाई दौर ही के यानी बेसब नबवी के कुछ ही अरसे बाद इस्लाम कबूल करने वाले। अब वो वाक़या मशहूर है, आपके एक रोज पे आपने तलवार लटकाई और उन्होंने कहा कि ये सारे मसाइल का हल यही है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए, और इस इरादे से निकले। बाद रिवायात में इस इरादे से निकले, बाद में कि वैसे ही जा रहे थे तो आपको किसी ने कहा कि तुम्हारी बहन और तुम्हारा बहनोई मुसलमान हो चुके हैं। इनके बहनोई जो है वो सईद बिन जैद अशरम बशरानी से हैं और बहन है फातिमा बिन के खत्ताब, और बहनोई जो है चचा जात भी हैं सईद बिन जैद, वो भी नुफैल बिन अब्दुल्जा की औलाद है, और जो सईद बिन नुफैल की हमशीरा हैं आतिका बिन के जैद, जो कि उनकी बेटी फातिमा की वालिदा हैं, वो उम्र फारूक की सौजा है, यानी साला बहनोई भी हैं चचा जात भी हैं और वैसे भी वो कई रिश्ते इनके हैं। अब उन्होंने जब ये बात सुनी तो मशहूर बात है कि वो अपनी बहन के घर की तरफ गए और जब उन्होंने दरवाज़ा खोला तो उन्होंने कहा कि मैंने सुना है कि अन्ना कुमा सबा उतुमा, मक्के में जो भी इस्लाम कबूल करता था तो वो कहते हैं ये साबई हो गया, सितारे की परस्तिश करने वाला, जो कि उनके लिए नामानूस मजहब था। तो उन्होंने कहा कि हाँ हम मुसलमान हो गए असलम ना, तो उन्होंने बहन को जदोबोग किया जिससे उनका खून जो है उनके चेहरे पे बहना शुरू हुआ और बहनोई को भी मारा। तो बहन ने आखिर में कहा जो आम मशहूर वाक़या है कि इफर माशेता जो चाहे कर ले पर असलम ना लाना तो दी ना ना, हम अपना दीन नहीं छोड़ेंगे। तो उन्होंने बहन का चेहरे पे और खून बहते देखा तो कुछ नरम पड़े और उन्होंने फिर कहा कि वो कलाम जो है वो मुझे दिखाओ जो तुम पढ़ रहे थे। बाद रिवायात में है कि वो जल्दी में खब्बाब बिन हारत या जो भी साहबी वो कुरान मजीद पढ़ा रहे थे, वो जब छुपने गए हैं तो कुरान मजीद के औराक जो उस वक्त तक नाजिल हुआ था वो जल्दी में बाहर ही छोड़ गए तो उम्र में लेके पढ़ना शुरू किए। दूसरी रिवायत ये कि बहन ने कहा कि ये लाइनस हुई लड़ाहर इसे सिर्फ पाक लोग ही हाथ लगा सकते हैं, तो फिर जो भी तफसीलात हैं मुख्तलिफ हैं। बाहर उन्होंने कुरान की आयात पढ़ी और उनके दिल पे असर हुआ और उन्होंने इस्लाम अशरफ़ल्ला मोहम्मद रसोल्ला बहन के घर ही कह दिया। इस पे खबार दिन अरब ज़्यादा मशहूर रिवायत के मुताबिक या जो भी छुपे हुए थे वो बाहर निकल आए और उन्होंने कहा कि कल ही नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई थी अल्लाहुम्मा अइज़्ज़ल इस्लाम बे अहब्बि रजुलैन इलैका अम्र इब्ने हिशाम व उमर इब्ने खत्ताब, या अल्लाह अपने महबूब करीम दो में से एक बंदे के जरिए इस्लाम को ताकत दे, अम्र इब्ने हिशाम अबू जहल के जरिए या उमर इब्ने खत्ताब के जरिए। और रिवायात में थोड़ा थोड़ा फर्क है, अल्लाह माइज इस्लाम ब्याह दिलो नाम हो रही नहीं, तो उन्होंने कहा कि नबी अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई है और अबू जहल की बजाय आपके मुकद्दर में इस्लाम ला रहा था। चुनाचे वहाँ से निकले और नबी अलैहिस्सलाम के पास दारे अरकम में पहुँचे, दारे उस वक्त तक भी वो खुफिया मुकाम था। तो जब मुसलमानों ने उमर को तलवार लटकाए आकर देखा तो वो खौफज़दा हो गए, लेकिन हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब इस्लाम ला चुके थे, उन्होंने कहा कि आने दो, वो भी उन्हीं की तरह दो ही तो शख्सियतें थी हमजा और उमर जो कि बड़े शुजा और माने जाते थे अजीमुशान, उन्होंने कहा कि आने दो, अगर नेक इरादे से आया है तो ठीक वरना इसी की तलवार से इसका सर कलम कर दूंगा। तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि उमर को आने दो, जब अंदर आए तो उन्होंने कहा कि कई वजह का जो उमर किस इरादे से आए, तो उनने कहा कि मैं इस्लाम को कबूल करने आया हूँ और अशरफ़ल्ला मोहम्मद। तो मुसलमानों ने इतने ज़ोर से नारा लगाया, वो बेचारे डर के मारे कभी बाहर नहीं निकले थे, कि दूर दूर तक जो है मुसलमानों के नारे तकबीर की आवाज़ सुनी गई।
और उसके बाद उमर फारूक ने कहा कि या रसूल अल्लाह हम हक पर हैं, आप बाहर निकले और खाना काबा में चल के हम जो है वो बैठते हैं और इबादत करते हैं। तो कहते हैं कि मुसलमान इस तरह निकले कि एक तरफ हमजा थे और दूसरी तरफ उमर फारूक थे, और वहाँ जाकर उन्होंने पहली मरतबा इस्लाम आशकार हुआ। ईरान के वो डॉक्टर अली सैदी मुफ़क्किर ईरान, उन्होंने भी एक किताब लिखी फातिमे फातिमे अस्पो है तो सैदा फातिमा के बारे में, लेकिन उसमें उन्होंने लिखा कि उमर जो है वो चाननीन कसे कि दर खाने अरकम नबी अरकम बा इस्लाम के बस, कि जो खाने अरकम हरकम ने अरकम नबी अरकम ने इस्लाम से वाबस्ता हुए और उनके वबा इस्लाम इस्लाम हमजा इस्लाम उनका और हमजा का उससे मुसलमानों की कमज़ोर जमात ने ताकत पकड़ी और खुलम खुलवा अशकार शुदन और वो अशकार हो गए। ये ज़्यादा मुफक्किर ईरान है। तो अब जब उन्होंने एक रिवायत तो ये है तो उन्होंने हर एक का नाम ले नहीं कहा कि आओ मुकाबला करो, तो कोई मुकाबले पे नहीं आया। एक रिवायत है कि जो ही उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो पहले उन्होंने जाके अपने मामू का दरवाज़ा खटखटा और वो उसने कहा मन उन्होंने कहा उम्र उम्र खतरा तो बाहर निकले। उन्होंने कहा कि मैं कद सबाव तू जिस तरह वो अरब है कि मैं साबी हो गया हूँ यानी मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो उनका ख्याल था मामू पकड़ के मारेगा, तो उन्होंने दरवाज़ा बंद किया। एक एक दरवाजे पर जाके उन्होंने कहा कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन कोई उनके मुकाबले में बाहर नहीं निकला। और उसके बाद उनकी तसल्ली नहीं हुई, खाना काबा में गए और किसी ने उन्हें कहा कि एक खुला बंदा है वो ऐसा है कि उसको कोई बात कह दो तो उसका ऐलान किए बगैर नहीं रहता अगर तुमने खबर फैलानी है। चुनाते उन्होंने करीब जाके उससे कहा कि मैंने कद सबाव तू या वासलम तू, तो उस बंदे ने उसी वक्त जोर से खड़े होकर कहा या माशा कुरैश ने कुरैश हो। उमर फारूक उमर बिन खत्ताब ने दीन छोड़ दिया है और वो नया मजहब कबूल कर लिया है। चुनाचे उनके मामू ने फौरन खड़े होकर कहा कि मैं उमर को अपनी पनाह में लेता हूँ। जो मुसलमान होता था कोई ना कोई मुस्लिम अपनी पनाह में लेता था, तो उन्होंने करीब जाके कहा इन्नी अरुद्दु अलैका अमानत इजारत है, मैं आपकी अमान वापस करता हूँ, आ जाओ जो मुकाबला करता। तो लोगों ने उनको जो आगे बढ़े उन्होंने मारा, तो उमर फारूक ने उनको मारा और काफ़ी देर तक ये सिलसिला चलता रहा। और उमर फारूक की तसल्ली तब हुई जब काफ़ी सारे लोगों को उन्होंने मार पीट लिया और उन्होंने भी अपनी तरफ से कोशिश की, लेकिन उमर को मारना और उनको गजन पहुँचाना इतने शुजा नहीं थे बहुत मुश्किल था। और उसके बाद भी ये दूसरा जो वाक़ पहले बयान हुआ कि हमजा और उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हुमा की माहियत में अब मुसलमानों ने खाना काबा में बैठना और इबादत करना शुरू कर दिया। चुनाचे उमर के इस्लाम लाने से अब्दुल्ला बिन मसूद का कौल है कि कुन्ना ला नस्ततीउ अन नुसल्ली बिल बैत, हम खाना काबा में नमाज नहीं पढ़ सकते थे, इबादत नहीं कर सकते थे। हत्ता अस्लमा उमर, जब इस तक के इस्लाम उमर ने कबूल नहीं किया। और फिर उन्होंने कहा कि काना इस्लाम उमरा फतहन व हिजरत व कानत हिजरतहु नसरन व कानत खिलाफतहु रहमतन। तो अब्दुल बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु जो कि जलील कदर साहबी का कौल है कि उमर का इस्लाम फतह था मुसलमानों के लिए और उमर की हिजरत उमर का इस्लाम जो है फतह था, उमर की हिजरत जो है फतह नुसरत थी मुसलमानों के लिए और उमर की खिलाफत रहमत थी मुसलमानों के लिए। तो बहुत सारे उनके बारे में अखबार हैं, मुसलमानों के एक नई जिंदगी मिल गई और फिर मक्के में उन्होंने अपने आप को वक्फ कर दिया इस्लाम के मुसलमानों की हिमायत के लिए। और 13 साल का या जितने भी साल इस्लाम कबूल करने के बाद 10 से ज़्यादा साल बन गए, तो उन्होंने पूरा नबी अलैहिस्सलाम का साथ दिया और हर वक्त अबू बकर के अलावा उमर साथ होते थे। इसकी बात बाद में आएगी। नबी अलैहिस्सलाम ने फिर जो मदीने में जाके जब हिजरत किए
तो उस वक्त भी उन्होंने जाकर कहा, हर किसी ने छुप कर हिजरत की, तो उमर फारूक ने जाकर कहा मन अरादा अन तुस्किलहु उम्मु, जो ये चाहे कि उसकी माँ उसको खो दे, वयूतिमा वलद, और अपने बच्चे को यतीम कर दे, वयुर्मिला ज़ौजता, और अपनी बीवी को बेवा कर दे, फल यल्कनी वरा हाज़ल वादी, तो ये सामने जो वादी है उसके पार आके मेरे से मिलने और मुकाबला कर, मैं हिजरत करता हूँ। तो उन्होंने हिजरत की ऐलानिया की, तो एक बंदा भी उनके मुकाबले में नहीं आया सिवाय वो जो उन्हें रुख्सत करने जा रहे थे। तो उमर फारूक जो है, इनके बारे में जितनी भी तफसीलात पड़ी है, तो जुलूस और शजाअत और कोई उनके मुकाबले पे नहीं आता। अब जब मदीना पहुँचे, तो जैसा कि बाकी अगर अबू बकर सिद्दीक के बारे में, तो शाहिदा बद्रन व उहदन व खंदकन, और बाकी बद्र उहद खंदक बैत रिजवान सुलह हुदैबिया खैबर और जितने भी ये गज़वात हुए हैं, फतेह मक्का तबूक हुनैन ताइफ, तमाम में उमर फारूक ने शिरकत की। और अगरचे बाद रिवायात जो हैं वो मनफी किस्म की हैं, लेकिन मुस्बत रिवायात में ये मौजूद है कि उहद में जो बाद में साबित कदम रहे उनमें अबू बकर सिद्दीक के साथ, तलहा के साथ उमर फारूक भी थे, और इन तमाम में आपने शिरकत की और शुजात के जौहर दिखाए। आपके बारे में अहादीस जो है बात तो मुश्तरक है, जैसा अब्दुलरहमान बिन औफ कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर फिल जन्नत व उमर फिल जन्नत व उस्मान फिल जन्नत व अली फिल जन्नत व तलहा फिल जन्नत व ज़ुबैर फिल जन्नत व अब्दुलरहमान बिन औफ फिल जन्नत व सईद बिन सअद बिन वक्कास फिल जन्नत व सईद बिन ज़ैद फिल जन्नत व अबू उबैदा फिल जर्राह फिल जन्नत। रवाहु तिर्मिज़ी। अबू बकर जन्नती हैं, उमर जन्नती हैं, उस्मान, अली, तलहा, ज़ुबैर, अब्दुलरहमान बिन औफ, साद बिन अबी वक़ास, सईद बिन ज़ैद, अबू उबैदा इब्न जर्राह, 10 सहाबा किराम का नाम लेकर जन्नत की खुसूसी बशारत दी, उनमें अबू बकर के बाद दूसरा नाम उमर फारूक का। और दूसरी हदीस में अरहमु उम्मती ले उम्मती अबू बकर व अशद्दुहुम फी अम्रिल्लाह उमर व अस्दक़ुहुम हयान उस्मान व अक़दाहुम अली وافرادهم زيد بن ثابت واقرأهم ابي بن كعب وعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل ولكل امة امين وعلي وحاضر امة ابو بكر بن جراح رواه الترمذي۔ میری امت پر، میری امت میں سب سے زیادہ رحم دل اور مہربان ابو بکر ہیں، اور اللہ کے معاملے میں سب سے زیادہ سخت عمر ہیں، اور سب سے زیادہ باحیا عثمان ہیں، اور سب سے زیادہ قضا فیصلے کرنے والے علی ہیں، اور علم الفرائض وراثت کے امور کا سب سے زیادہ علم رکھنے والے زید بن ثابت ہیں، اور سب سے بڑے امت کے قاری جو ہیں وہ عبید بن کعب ہیں، اور حلال و حرام کا سب سے زیادہ علم رکھنے والے معاذ بن جبل ہیں، اور ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے، ایک خاص معتمد ہوتا ہے، اور اس امت کے امین ابو عبیدہ بن جراح ہیں۔ یہ ہمارے علماء جو ہے انس بن مالک سے روایت ہے، وہاں کرام علی تک پڑھتے ہیں آگے چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ حدیث بھی جہاں پڑھی جائے جمعوں میں یہ پوری پڑھنا چاہیے تاکہ باقیوں کا مقام بھی پتہ چلے۔ تو یہ دو حدیثیں، لیکن ان کے بارے میں عقبہ بن عامر عقبہ بن عامر سے روایت ہے کہ علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، عقبہ بن عامر روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ آپ نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر بن الخطاب، رواہ الترمذی، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر بن خطاب ہوتے۔ اور دوسری ہے ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبی، یہ بھی ترمذی میں باقی کتاب میں، اللہ نے عمر کی زبان اور ان کے دل پر حق جاری کر دیا۔ اور دوسری اسی کی روایت ہے ان اللہ وضع الحق علی لسان عمر یقول بھی، اللہ نے ان کی زبان پہ حق رکھ دیا، وہ جو بات کرتے ہیں حق ہی کرتے ہیں۔ تو احادیث آپ کی شان میں اس قدر ہیں، وہ بھی ہے کہ پہلی قومی جو ہے ان میں محدثون ہوتے تھے جنہیں انعام ہوتا تھا، اگر میری امت میں کوئی ہو تو وہ عمر ہے،
النبي من قبلكم من الامم محدثون فاياكم في امتي كان عمر. تو نبی علیہ السلام نے یہ جو باتیں کہیں اس کے پیچھے آپ یہ بھی دیکھ لیں. عمر فاروق نے کہا کہ بدر کے قیدی نہ رکھیں, ان کو قتل کر دیں. جب نبی علیہ السلام نے رائے دی, ابو بکر صدیق نے ہمیشہ نرم رائے دی, انہوں نے کہا کہ نہیں, فدیہ لے کے چھوڑ دیں. اور نبی علیہ السلام نے وہ رائے اختیار کی تو آیت اتری کہ جب تک نبی جو ہے وہ پوری طرح غلبہ نہ پا لے تو قیدی رکھنا مناسب نہیں ہے, مفہوم اس کا یہ تھا. اور پھر عمر فاروق نے کہا کہ یہ جو ہے ازواج مطہرات, ان کو جو بھی کوئی سوال کرنے آئے تو ان کو پردے کے پیچھے سے جواب دینا چاہیے. تو زینب بنت جاش ہے, انہوں نے کہا یہ عمر اب ہمارے درمیان بھی دخل دینے لگا تو آئے تو کرائے. فائدہ سال تم ہن کہ جب تم ان سے کوئی چیز مانگو تو آگے بس ادو ہن من برائے حجاب. اور اسی طرح کئی آیات ہیں جن کی عمر فاروق نے جو رائے دی اس کے مطابق آیات اترے. الذی کان راجو موافقا بالوحی والکتاب, تو یہ انہیں منفرد مقام حاصل ہے. اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری احادیث میں, جیسا کہ پہلے کسی دفعہ بھی گزری کہ ابو بکر و عمر السیدہ کو ہوں لے اہل الجنہ من الاولین والآخرین ان النبیین والمرسلین. ابو بکر و عمر تمام بزرگان جنت اول و آخر کے سردار ہیں سوائے نبی اور رسولوں کے. اور کہن کا مطلب ہے جو درمیانی عمر یا اس کے بعد جو فوت ہو گئے اس کے لیے. اور اسی طرح وہ بھی حدیث جو پہلے گزری ہے کہ سب سے پہلے قیامت کے دن میری قبر کھلے گی, انا بن من ینشق عن الارض ثم ابو بکر ثم عمر. تو نبی علیہ السلام نے یہ بھی بتلا دیا کہ حشر کے روز بھی پہلے میں, پھر میرے ساتھ ابو بکر پھر عمر ہوں گے پھر بعد. اور اس کے علاوہ بھی جب اگر احادیث کی بات کی جائے تو بے شمار احادیث ہیں جو مناقب عمر بتلاتی ہیں. اور ایک حدیث, چونکہ ہم احادیث کا ابھی ذکر کر رہے ہیں, تو جب آپ کو شہید کیا گیا ہے ترتیب میں بات نہیں آنی چاہیے لیکن احادیث میں, تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ عمر کو جب تختے پہ رکھا گیا یا جب ان کی جو ہے وہ تجہیز و تکفین ہو گئی تو ایک شخص نے پیچھے سے میرے کونی میرے کندھے پہ ٹکائی اور کہنے لگا یا رحمک اللہ اتنی لارجو جانا کا ماں صاحبی, اللہ تجھ پر رحمت فرمائے, مجھے امید تھی کہ اللہ تجھے تیرے دونوں دوستوں کے ساتھ ملا دے گا, یعنی نبی علیہ السلام اور ابو بکر کے ساتھ. لأنی کنت کثیرا ما اسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, کیونکہ میں کثرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنتا تھا. کنت و ابو بکر و عمر, میں تھا اور ابو بکر و عمر, اور اس طرح کے آگے بہت سارے. وفعلت ابو بکر و عمر, اور میں نے یہ کام کیا اور ابو بکر و عمر نے. وانطلقت ابو بکر و عمر, میں روانہ ہوا اور ابو بکر و عمر. ودخلت ابو بکر و عمر, میں داخل ہوا اندر اور ابو بکر و عمر. وخرجت ابو بکر و عمر, اور میں باہر نکلا اور ابو بکر و عمر. فالتفت, تو میں نے پلٹ کے دیکھا. فائزہ علی ابن ابی طالب, تو یہ کہنے والے علی بن ابی طالب تھے. تو احادیث کی کثرت ہے. اور اس کے بعد نبی علیہ السلام کے جو سال ہیں, ہر جگہ آپ نے صلح حدیبیہ میں بیعت رضوان میں صلح حدیبیہ میں آپ کی رائے تھی. آپ نے کہا کہ الستا رسول اللہ الستا مسلمین, کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں, کیا ہم مسلمان نہیں ہیں, جب یہ ان شرائط پہ کہ جس پہ بظاہر لگ رہا تھا کہ مسلمان جو ہے وہ کم تر حیثیت اختیار کر رہے ہیں, تو آپ نے, تو انہوں نے کہا بھلا میں اللہ کا رسول ہوں, آپ تم مسلمان ہو, تو انہوں نے کہا فلما نوت الدنیا, تو پھر ہم یہ جو ہے کم تر شرائط کو قبول کر رہے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا انا عبداللہ و رسول ہوں, میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا رسول ہوں, اور میں اس کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کرتا, مفہوم یہ تھا, اور میں وہی کرتا ہوں جو کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. تو پھر وہ خاموش ہو گئے. تو ہر ہر موقع پر آپ نے نبی علیہ السلام کا ساتھ دیا, اور مدینہ کے جو 10 سال ہیں وہ آپ نے جس طرح گزارے ہیں نبی علیہ السلام کے ساتھ, کوئی نہ حدیث سے بھی آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے. اور انفاق کے موقع پر بھی, تبوک میں آپ آتا گھر کا سامان لے آئے, ہر ہر موقع پر
उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम का साथ दिया और मुनाफिकीन के लिए भी सबसे ज़्यादा सख्त वही थे, तो उनकी बेशुमार खिदमत है और उनको बाज़ दफ़ा जो है सरिये में भेजा गया, बनू हवाज़िन की तरफ 30 लोगों के साथ भेजा गया। तो बनू हवाज़िन को पता चला कि उमर फारूक आ रहे हैं तो वो डर के मारे वैसे ही भाग गए मुकाबले में। तो इस तरह के बहुत सारे वाक़ियात हैं, अब हम उनको अगर बयान करना शुरू करें तो बहुत लंबी बात हो जाएगी। लेकिन सकीफ़ा बनी साइदा में भी आपने देखा, नबी अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद जब सात बिन उबादा और अंसार जमा हुए और उन्होंने चाहा कि खिलाफत के मसले में हम भी अपनी राय दें कि अगर कोई सूरत हो कि अंसारियों में से बन सके, लेकिन गैर के वो जो सानिया इस्नैन साहिब रसूल और मायत इलाहिया फिलबार और अमीरुल हज हजतुल वदा से पहले और फिर इमाम नमाज, लेकिन फिर भी क्योंकि वाज हुक्म नहीं था तो गौर वौर जारी था, तो वहाँ भी ये उम्र फारूक है जिन्होंने आके अबू बकर सिद्दीक से कहा कि वहाँ लोग जमा हो रहे हैं सकीफ़ा बनी साइदा में, तो पहले वहाँ चले और अबू उबैदा को साथ लिया और वहाँ जो अबू बकर सिद्दीक ने कहा वो पहले बयान हो चुका। तो उस मौके पे भी इससे पहले अबू बकर ने कहा कि उमर मौजूद है अबू उबैदा मौजूद है, तो एक लम्हे की ताकीद किए बगैर उन्होंने अबू बकर सिद्दीक की बैत कर ली और उसके बाद जो है ये मामला खिलाफत का जो है ये फौरी तौर पर हल हो गया। तो इस तरह जितनी भी तफसीलात में आप जाएंगे कदम कदम पर नबी अलैहिस्सलाम के हमराह हैं और नबी अलैहिस्सलाम का साथ दिया, और जब नबी अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ है तो उसके बाद जो उनकी खिलाफत है वो 10 साल जब उम्र फारूक ने उन्हें बनाया है अमीरुल मोमिनीन, तो फिर उनके वो जौहर भी सामने आए जो कि इससे पहले बहसीत एक मुंतजिम के सामने नहीं थे। उन्होंने खिलाफत संभालने के बाद एक बात ये भी ज़हन में रख लें कि वो बहुत बड़े शायर हैं, बहुत बड़े नाकदे शेर हैं। जब नबी अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो अबू बकर सिद्दीक का पूरा मसीहा है नबी अलैहिस्सलाम के बारे में, अबुल कासिम सुहेली की जो सीरत इब्ने हिशाम की तशरीह है शरह है, और इसके अलावा ये रूहुल मानी में अल्लामा आलूसी ने बाद मसीहे दिए हैं। तो अबू बकर सिद्दीक का मसीहा है, वही उमर फारूक का भी एक कदीम मसीहा है वफात रसूल के बारे में, जो ज़ाहिर है कि हम लोगों तक ये बातें नहीं पहुँचती। और उनसे एक बड़ी हरिम बिन सिनान और हारिस बिन औफ दो सरदार थे जिन्होंने जाहिली दौर में अफ्स और जुबियान के कबीलों के दरमियान सुलह करवा दी और दियतें यानी खून बहा अपने पास से अदा कर। तो इस पे ज़ुहैर बिन अबी सुलमा जो मशहूर शायर है जाहिली, उसने कसीदा लिखा उनके हक में और उनको बड़ी शाबाश दी कि बगैर किसी मकसद के दो कबीलों में सुलह करा दी, हालांकि उनका उससे कोई ताल्लुक नहीं था और अपने पन्ने से पैसे देकर सुलह करा दी। तो हरिम बिन सिनान का बेटा उमर फारूक की खिलाफत में उनके पास आया और कहने लगा, उमर फारूक ने आना वाला तो हरिम बिन सिनान बाद में क्या ना हरिम बिन सिनान, तो उन्होंने कहा उमर फारूक ने काना जोहेरू यकूलु फीकुम काना जोहेरू योसिनु फीकुम अल-कौल, ज़ुहैर बिन अबी सुलमा तुम्हारे बारे में बहुत अच्छे शेर कहता था। तो उन्होंने वो कुन्ना नुज से लाखा, हम भी उसे बहुत कुछ देते थे। तो उम्र फारूक ने कहा जहबा मा आतैन तो मुँह व बाकिया मा आता, जो तुमने उसे दिया पैसों माल दौलत की शक्ल में वो तो खत्म हो गया और जो उसने तुम्हें दिया शेरों की सूरत में वो बाकी रहेगा। तो नाकिदे शेर की हैसियत से उनका मरतबा बहुत बुलंद है, खुद भी शायर थे, अबू बकर भी शायर थे, उमर भी शायर थे, उस्मान से भी शेर मरनी हैं, अली से भी बहुत बड़ी तादाद में मरनी है रज़ियल्लाहु अन्हु। तो ये पहलू जो शेर और अदब का है ये हमारे सामने नहीं। अब आप खलीफा बन गए तो उन्होंने जो बहुत सारे काम किए हैं फुतुहात की बात हम बाद में करते हैं, अस्सलातु खैरुन मिनन नौम नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में बाद रिवायात के मुताबिक अज़ान फजर में दाखिल कर दिया गया था लेकिन उसकी तशहीर नहीं हुई थी। दीगर रिवायात के मुताबिक बिलाल जब जगाते थे तो अस्सलातु खैरुन मिनन नौम कहते जाते थे और ज़ाहिर है जो अज़ान है वो ख्वाब में अबू महज़ूरा एक सहाबी है उन्हें दिखाई गई और दूसरी उम्र फारूक को दिखाई गई और फिर उन्हीं के यानी बयान करने पर नबी अलैहिस्सलाम ने इसको मुकर्रर किया।
تو اب انہوں نے الصلاۃ خیر من النوم کو پورے عالم اسلام میں جو فجر کی اذان ہے اس میں داخل کر دیا، چاہے وہ پہلے سے داخل تھی اور آخری دور میں اس کی تشہیر بھی ہوئی تھی، اور چاہے ویسے کہی جاتی تھی، اور اس پہ اجماع صحابہ ہوا، اور جس پہ اجماع صحابہ ہو تو ظاہر ہے کہ وہ اسی طرح واجب الاتباع ہے جس طرح نبی علیہ السلام کے دور میں اور پھر عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ سب کے دور میں باقی رہا اور آج تک چلا آ رہا ہے. اس کے علاوہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اخرج یہود و نصارہ من جزیرۃ العرب، یہود و نصارہ کو جزیرۃ العرب سے نکال دو. تو اس کا عملی نفاذ کب ہوا؟ عمر فاروق کی خلافت میں. آپ کے جو بھی یہودی رہ گئے تھے جزیرۃ العرب میں، ان کو ملک شام کی طرف جلا وطن کیا، اور جو نجران کے عیسائی وغیرہ تھے ان کو یہ عراق میں کوفہ کی طرف جو ہے وہ جلا وطن کیا، اور کوفہ اور بصرہ کی چھاؤنیاں بھی آپ کے دور میں بسائی گئی فوجی نقطہ نظر سے. تو آپ نے اول من دون الدواوین، یہ جو حساب کتاب رجسٹروں میں رکھنے کا نظام ہے، کس کا کیا درجہ ہے، کس کو کتنے پیسے دینے، اور بیت المال کا نظام، اور بدری اور عہد اور سب صحابہ کا نظام، کس کو کتنے دینے، تو یہ نظام بھی اب عمر فاروق کے دور میں پہلی دفعہ رومیوں کو دیکھ کر مسلمانوں نے بھی یہ نظام اپنایا، اور عمر فاروق نے باقاعدہ اس تحریری نظام کو رجسٹریشن اور دیوان بنانے کو فروغ دیا. متعت النساء، عورتوں کے ساتھ عارضی طور پہ چند دنوں کے لیے یا چند ہفتوں یا مہینوں کے لیے یا خاص مدت کے لیے شادی کر لینا، یہ بھی جاہلی دور سے چلا آ رہا تھا، اور زیادہ تر روایات کے مطابق خیبر یا فتح سے واپسی پر نبی علیہ السلام نے اس کو ممنوع قرار دے دیا تھا، لیکن اس کی تشہیر نہیں ہوئی. آل سنہ کے علاوہ بعض دیگر جو ہیں ان کے یہاں بھی اس طرح کی روایات ملتی ہیں، اس کی تفصیل کا موقع نہیں. لیکن عمر فاروق نے اجماع صحابہ سے اپنے دور میں اس کو جہاں اتنا نہیں پہنچی تھی، اگر یہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں ہو گیا تھا یا اگر نہیں بھی ہوا تھا تو اجماع صحابہ سے جس میں عثمان، علی اور سب شامل تھے، متعت النساء کو ممنوع قرار دیا. اس کے علاوہ بھی آپ کے بچوں کا وظیفہ جو ہے وہ 2 سال کی عمر سے دودھ چھڑانے پہ لگتا تھا، 200 درہم یا جتنا بھی تھا. ایک روز انہوں نے ایک ماں کو دیکھا کہ وہ بچے دودھ مانگ رہے ہیں اور وہ دودھ نہیں دے رہی. تو اس نے پوچھا کہ تم اسے دودھ کیوں نہیں دیتی؟ تو اس نے کہا کہ عمر نے دودھ چھڑانے پہ وظیفہ لگایا ہے تو میں اس کو دودھ چھڑانے کی مشق کرا رہی ہوں. تو عمر فاروق نے کہا کہ افسوس کہ عمر جو ہے وہ اس خاتون سے بھی زیادہ جو ہے بے خبر نکلا. اسی وقت حکم دیا کہ بچے کی پیدائش سے ان کا 100 درہم ہر بچے کا وظیفہ لگایا ہے. اور پھر وہ تو مشہور ہے کہ انہوں نے کہا اگر فرات کے کنارے ایک بکری یا ایک کتا یا کوئی جانور اگر بھوکا مر گیا تو عمر اس کا جواب دے دو. اور دوسری طرف طرز عمل کیا ہے، حاتم بن ابی بلتہ رضی اللہ عنہ کے 2 غلاموں نے اونٹ چرا لیے، تو انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم اگر مجھے یقین ہوتا کہ ان بچوں کو روٹی پوری ملتی ہے تو میں ان کے ہاتھ کٹوا دیتا. تو انہوں نے یہ بھی دیا کہ جب تک ریاست جو ہے وہ روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم، علاج، انصاف، فلاحی ریاست کی ذمہ داری نہ لے، اس وقت تک شریف سزاؤں کا نفاذ جو ہے وہ تو آخری عمل ہے جب آپ معاشرے پورے کو حقوق دیں. اگر حقوق نہ دیں تو پھر ریاست مجرم ہے اور اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ شریف سزائیں نافذ کرے جب تک پورا نظام نافذ نہ کرے. تو اسی طرح آپ کی جتنی بھی آپ تفصیلات میں جاتے جائیں گے تو عمر فاروق نے وہ نظام دیا کہ جس کے بارے میں غیر مسلم بھی لکھتے ہیں کہ اگر ایک عمر اور ہوتا تو یورپ سے عیسائیت کا خاتمہ ہو جاتا. اور عدل فاروق کی مشہور ہے، گاندھی نے بھی جب مہاتما گاندھی نے کانگریس کی جب حکومتیں قائم ہوئی ہیں 1935 کے بعد انتخابات میں، تو انہوں نے سارے جو وزیر اعلیٰ تھے انہیں لکھا کہ مہاتما بدھ اور کرشن چندر اور رام چندر یہ تو قبل از تاریخ کے لوگ ہیں، میں تمہیں ہدایت دیتا ہوں کہ ابو بکر و عمر جو کہ اسی قریب کے دور کے ہیں ان کے رسوے کی پیروی کرو، حکومت کرتے ہیں. تو عمر فاروق کی ایسی ہستی ہے کہ ان کے بارے میں غیر مسلم بھی مانتے ہیں،
और ये कहते हैं कि अगर एक उमर और होता तो दुनिया से कुफ्र जो है मिट जाता, और आज तक जो हम कहते हैं कि ये खिलाफत राशिदा है उसकी बुनियादें तो अबू बकर सिद्दीक ने डाली, लेकिन उसकी तौसी और जितना निज़ाम है वो उम्र फारूक ने बनाया और वही फिर उस्मान गनी अली मुर्तज़ा और आगे चलता रहा। तो इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं, और ये भी जहन में रहे कि जो कुछ उम्र फारूक ने अमलियात की, अली मुर्तज़ा ये करामी का निज़ाम नबी अलैहिस्सलाम ने 3 रोज़ पढ़ी और उसके बाद इस डर से नहीं आए कि फ़र्ज ना होने, तो आपने जो है फ़र्ज होने का खतरा नहीं था तो मसाजिद में निज़ाम कायम किया तरावी का, और 4 आयमा के यहाँ 20 तरावी हैं जो कि उस दौर से हुई, लेकिन कम से कम तादाद 8 है। तो आपने मस्जिदों में रोशनी का इंतज़ाम किया, तो रमज़ान में अली मुर्तज़ा ने इन दीने देखी और लोग तरावी पढ़ रहे थे, तो अली मुर्तज़ा ने कहा नबरंदा हो उमरा ही कब्री ही, अल्लाह उमर की कब्र को रोशन करे, इन्ना नबरंदा हो कब्रा उमर इन्ना हो नबरा बसा जितना, उमर ने हमारी मस्जिदों को रोशन किए अल्लाह उसकी कब्र को नूर से भर दे। तो छोटी छोटी बात से लेके बाद रिवायात के मुताबिक जो मौजूदों की इमामों की तनख्वाहें और फिर 17 हिजरी में मस्जिद नबवी की तौसी और मस्जिद हराम की तौसी और इस तरह के काम, एक वाक़ा है लेकिन वो अब तफसील अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने कहा मैंने नहीं देना अपना घर, क्या तुमने मस्जिद में मिलाना नहीं दूंगा, तुम क्या कर लोगे, मिल्कियत मेरी है। तो उन्होंने कहा वाकई ये तो आखिर जो है जब उन्होंने हथियार फेंक दिए उमर ने कहा ठीक है, पहले तो जोर लगाया फिर कहा कि अच्छा नहीं देते तो मैं क्या कर सकता हूँ, शर्म नहीं दे सकता। तो फिर अब्बास ने कहा मैंने भी यही आजमाना था, मैं इसे फिर सभी में ला देता हूँ मस्जिद में मिला देता हूँ। तो ये कैसे लोग थे, और उम्र फारूक ने जब 10 साल आपकी खिलाफत रही है तो फतूहात में देख लें क्या पता नहीं हुआ पूरा इराक, अब वो इनको भेजा मुसन्ना बिन हारिसा को, उनकी वफात हुई 7 दिन अभी वकास उधर जो है वो यजीद बिन अभी सुफियान और खालिद बिन वलीद और फिर दीगर जिन्हें अबू बैदा इब्न जर्रा, और ये वाक़ कि खालिद बिन वलीद को मंजूर कर दिया और कहा कि लोग समझते हैं कि खालिद की वजह से पता होती है, तो अबू बैदा से कहा जाओ और जाके खालिद को कहो कि तुम माजूर हो, तो अबू बैदा गए तो खालिद बिन वलीद को जब माजूरी का हुक्म सुनाया हमारे यहाँ भी किसी सिपा सालार को माजूर करके देखे गया होते, तो खालिद बिन वलीद ने कहा कि जा तुम अमीन हो हाज़िहिल उम्मा, तुम्हारे पास इस उम्मत का अमीन आया है जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अमीन हो हाज़िहिल उम्मत अबू बैदा तबू जरा, और अबू बैदा ने कहा मैंने नबी अलैहिस्सलाम को फरमाते सुना खालिद सैफुन मिन सियूफिल्लाह, खालिद अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार है और उनके सपोर्ट कर दी सिपा सालार, और बैदा ने रिजवान वाला दरख्त कटवा दिया और कहा कि लोगों ने उसको चूमना शुरू कर दिया और उसकी जो है वो ज्यारत शुरू कर दी, तो उन्होंने कहा कि मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, हजरे असवद को बोसा देते थे तो कहते थे कि इन्नी आलमू अन्नका हजरुन, मुझे पता है कि तू एक पत्थर है, मैं ये इसलिए करता हूँ कि मैं राय तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिलु का, कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे चूमते देखा है, वला किन्नका हजरुन ला तदुर वला तन्फा, तू एक पत्थर है ना फायदा दे सकता है ना नुकसान दे सकता है। तो तौहीद को राशिद करने में उम्र फारूक का अजीमुशान किरदार है, आज अगर हमारे यहाँ कोई उन जैसा आ जाए तो शायद बच के नहीं जाएगा जो हमारे बड़े सगीर के हालात हैं और ये, लेकिन इन चीज़ों को बयान होते रहना चाहिए। इसके बाद फारस खुरासान शाम रूम और फारस की सल्तनतें अगर तबाह हुई हैं और उन्होंने इस्लाम कबूल किया और जिजिया कबूल किया तो ये उम्र फारूक है जिनके दौर में ये हुआ, और बाकी जो कसर रह गई थी वो उस्मान गनी के दौर में पूरी हुई, तो उन्होंने हज़रत मुआविया को अमीर दिमश्क बनाया, उनके बड़े भाई यज़ीद बिन अबी सुफियान की तारून अम्बास 18 हिजरी में हुआ जिसमें बेशुमार सहाबा इकराम हज़ारों लोग जो हैं वो वफात पा गए, मुआज़ बिन जबल भी बाकी भी, तो फिर उनकी जगह मुआविया बिन अबी सुफियान को, ये भी हिकमत अबू सुफियान से जब ताज़ियत की यज़ीद बिन अबी सुफियान जो उनके बड़े बेटे थे तो कहा कि तुमने
यजीद बिन अबी सुफयान की जगह किसे मुकर्रर किया? तो उन्होंने कहा इन्नी वल्लैतु मुआविया इब्न अबी सुफयान। हिकमत देखें कि एक भाई वफात पा रहे तो उसकी जगह दूसरे को मुकर्रर कर दिया और उन्होंने भी इसमें बड़ा हिस्सा दिया था फुतुहे शाम में। तो शाम, इराक, खुरासान और सबसे बढ़कर बैतुल मक़दिस की फतह। और उमर फारूक गए हैं तो कह रहे हैं उन्होंने शतरंजी की उम्र खुद आए, तो उम्र आए तो उस वक्त जो है घोड़े में सवार होने का वक्त एक ही घोड़ा था बहुत सी रिवायात में। तो जब अंदर दाखिल हुए तो वो बारी उस वक्त गुलाम की थी, तो गुलाम ऊपर है, उमर फारूक ने लगाम पकड़ रखी है और वो लोग जो है वो जो नजरान ईसाई है वो कह रहे हैं कि अच्छा ये होगा अमीरुल मोमिनीन। तो उन्होंने कहा अमीरुल मोमिनीन वो है जो कि नीचे चलता है और एक बैरूनी वक्त मिलने के लिए आया, ईरान का बड़ा तमतराक वाला वो झुके कुके। तो ये मसले नबी सर के नीचे रखे सो रहे हैं तो देखा है ना अमीरुल मोमिनीन, देखा वो लेटा हुआ वो परेशान हुए। और उन्होंने कहा बाद में जब लश्कर में वो बाद में लोग जाते थे उन्होंने कहा कि वो लोग कहाँ गए जिनके कपड़े फटे होते थे, जिनके जो है वो पैरों में जूते भी नहीं होते थे और वो जो है हमारे दरबारों में आते थे तो हम उनकी हैबत से कांपते थे। आज तुम पोशाकें पहन के आते हो, बने सवरे आते हो, लेकिन तुम्हारा अपने कोई डर नहीं। तो ये उसके कुछ इशारात थे। और उम्र फारूक ने पूरा फलाही निज़ाम कायम करके, जिसको अगर हम मुख्तसर करें, इस्लाम नाम है इल्मी तौर पे अरबी कुरान हदीस फिक्र सीरा तारीख का इल्म किसी के पास कितना है तो वो आलिम है। वो चीज़ें नमाज रोज़ा दाढ़ी बुक्का शलवार कमीज ये अपनी जगह उनकी ये जज्बे दीन या जज्बे सकाफत है, लेकिन ये जाहिर है उस जाहिर के पीछे इल्म कितना है वो अगर देखना हो तो हमें बहुत सी जगहों पे मायूसी भी होगी कि लोग जो है बज़ाहिर दीनदार बनते हैं लेकिन इल्म से ये जो नौजवान नस्लें ये फारिग हैं। और दूसरा इस्लाम का क्या है फलाही तसव्वुर, रोटी, कपड़ा, मकान, तालीम, इलाज, इंसाफ। तो ये छः चीज़ें हों तो ये इसका फलाही तसव्वुर है। तो इन तमाम हवालों से देख लें, नमाज रोज़ा दाढ़ी बुर्का शलवार कमीज देख लें, रोटी कपड़ा बात तो शलवार नहीं होती लेकिन जो भी लिबास है मशरक, अरबी कुरान हदीस फिक्र सीरा तारीख और रोटी कपड़ा मकान तालीम इलाज इंसाफ जदीद तरीन तकाजों में तो उम्र फारूक से बढ़कर किसी का निज़ाम नहीं है। और आपके अकवाल 40 से ज़्यादा अकवाल तो एक किताब में जमा है, अल खुलफाउर राशिदुन मोहम्मद रज़ा की जो बेरूत की छपी हुई है। कसरत से आपके शेर, आपके मजिए, आपके कसीदे, आपके अकवाल, आपके खुतबे, इतना बड़ा खतीब जो है वो भी इस्लाम में कम आया। इन तमाम के साथ फिर आखिर में जब आपने मशरिक़ और मगरिब में पूरी इस्लामी रियासत को मुतमक्किन कर लिया और पूरा निज़ाम बना कर दे दिया तो फिर आप दुआ करते थे, हर साल हज करते थे और ज़ाहिर सारे खलफाई करते थे और उम्महातुल मोमिनीन को साथ लेकर जाते थे, 10 साल तक हर साल हज किया और आखिर में कहा या अल्लाह, अल्लाहुम्मा दावत कुव्वती, अब मेरी कुव्वत कमज़ोर हो गई है और अब मैं जो हूँ बूढ़ा हो गया हूँ, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी शहादतन फ़ी सबीलिक वल मौत फ़ी बलद रसूलिक, अब मुझे तू शहादत दे दे और अपने रसूल के शहर में मुझे मौत दे दे। तो उम्र मोमिन हफ्सा बिन्त उमर वो तो नबी अलैहिस्सलाम से शादी हुई थी ना, तो गहरे नबी अलैहिस्सलाम दूसरा अबू बकर जो है वो सुसर है, उम्र फारूक भी सुसर है। तो हफ्सा ने कहा कि अब्बा जान ये क्या दुआ कर रहे हैं, कभी मदीने में रह के भी शहादत मिल सकती है? उन्होंने कहा बेटी खुदा चाहे तो सब कुछ कर सकते। और फिर अबू लूलू फेरोज मजूसी मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह अन्हु का गुलाम, उसने कहा कि मेरे लिए तावान बहुत ज़्यादा है। उन्होंने कहा महीने का कितना है? तो उसने कहा 100 दिरहम। तो उन्होंने कहा तुम क्या क्या जानते हो? उन्होंने कहा मैं हद्दाद, नक्काश, नज्जार, तरखान का काम, लोहार का काम, नक्काशी का काम। तो उन्होंने कहा फिर तो ज़्यादा नहीं है। और साथ ही कहा कि सुना है तुम ऐसी चक्की बनाती हो जो हवा से चलती है। तो उन्होंने कहा दुनिया, मैं ऐसी चक्की तुम्हारे लिए बनाऊंगा कि दुनिया याद करे। आपने फरमाया हद लगाती इब्न मजूसिया, इस मजूसी औरत के बेटे ने मुझे धमकी दी है कभी, लेकिन उस जमाने में ये रिवाज नहीं था कि धमकी पे जो है वो जेल में डाल। ये भी उम्र फारूक का वो देख रहे हैं। तो उसके बाद जो है
काबल अहबार जो के नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में थे लेकिन वो मुसलमान हुए उम्र फारूक के दौर में, उन्होंने भी उम्र फारूक ने ख्वाब देखा कि एक मुर्ग ने मुझे तीन मरतबा चोंच चुबाई, तो उसकी तामीर पूछी तो काबल अहबार ने कहा कि आपके पास सिर्फ तीन दिन है। अब ये कहानत क्या होती है, बाकी क्या ये भी इस्लाम से नहीं, लेकिन आप तीन दिन बाद जो है वो कत्ल कर दिए जाएंगे। तो फिर उन्होंने शेर का कहा वह आदा नहीं काबू सलाह समझा दोहा बड़ा शकान मन कोलामा माला हूँ काबू हवा दिया खौफ उल मौती इतनी लगा ये तुम बड़ा कि ना खौफ हसम दिया पाओ हसम। उन्होंने कहा कि काब ने कहा है कि मुझे यानी डराया है तो ठीक है, जो उन्होंने कहा है वो ठीक ही होगा, मुझे मौत का खौफ नहीं है, मैंने मरी जाना है, लेकिन जो एक के बाद दूसरे ये गुनाह होते हैं इनकी वजह से मैं खौफ रखा। तो ऐसी शख्सियत ये कह रही है। अब उसके बाद अबू लूलू फेरोज मजूसी जो है जो फैना और हुकुजान दो ईरानी फारसी सिपा सालार थे जो मुसलमान हो गए थे जब मकलूम हुए तो इस्लाम बज़ाहिर कबूल कर लिया। मदीना में एक दिन पहले अबू लूलू फेरोज फारसी को अपने खंजर समेत उनके पास देखा गया। अगली सुबह फजर की नमाज 26 हिजरी आप पर फजर की नमाज जब आप मेहराब मस्जिद नबी में खड़े थे और आपने अल्लाह अकबर कहा तो दो धारी खंजर से उसने पै दर पै जहर में गुजे हुए से वार किए, एक नाक के नीचे लगा। आपने जल्दी से अब्दुर्रहमान बिन औफ का हाथ पकड़कर मुसल्ले पे खड़ा किया, उन्होंने मुख्तसर सूरतें पढ़ाई, बाहर हजारों लोग हैं। उन्होंने कहा उमर की आवाज़ भी आ रही, उनकी आवाज़ इतनी ऊँची थी कि बाहर तक जाती थी। तो उन्होंने कहा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, उनको नहीं मालूम अंदर क्या हुआ। उस बदबख्त ने भागते भागते जब उसे पकड़ने की कोशिश की तो रिवायात में आता है कि 9 और सहाबाए किराम को जख्मी किया, बल्कि रिवायात में आता है कि 9 लोग और शहीद हुए उनके साथ। अब रिवायात के अख्तलाफ हो सकते हैं, एक ने उसके ऊपर चादर फेंकी तो वो फंस गया, उसने अपने धोधारी खंजर से खुदकुशी कर ली क्योंकि ये एक साजिश थी जो जुफैना और हुकुजान के साथ मिलकर उम्र फारूक अगर 5-10 साल और रह जाते वैसे तो बहुत मौत का वक्त मुकर्रर है तो शायद फुतुहात का सिलसिला बहुत दूर निकल जाता। जब आप पे बशी तारी हुई तो जब आपको उठाकर बाहर ले जाया गया तो आपको जो भी मशरूब पिलाया गया नदी से वो जख्म के रस्ते बाहर निकला और जो ही आपको होश आए आपने पूछा हल सर नहीं तो क्या मैंने फजर पढ़ ली, तो बताया गया कि आपने नमाज अदा कर ली। फिर कहा गया कि मन का तला नहीं मेरा कातिल कौन है, तो कहा अबू लूलू फेरोज मजूसी। तो कहा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी लम यक्तुलनी बेहद मुस्लिम, अल्लाह की तारीफ है सारी कि मैं किसी मुसलमान मेरा कातिल नहीं है। और फिर उसके बाद उन्होंने फौरी तौर पर जो काम किया 6 लोगों की मजलिस बनाई, अली तलहा जुबैर साहब बिन अबी वकास अब्दुर्रहमान बिन औफ और 6 जो है वो उस्मान उस्मान अली तलहा जुबैर साहब बिन अबी वकास अब्दुर्रहमान बिन औफ और कहा कि इनको एक जगह बंद कर देना, 3 दिन के अंदर फैसला करें अपने में से किसी एक के मुकर्रर को, वरना सब बात मिलता है वरना सबको जो है वो खत्म कर दिया, क्योंकि अगर ये 3 दिन में अपने पर मुतफिक नहीं पूरे आलम इस्लाम का मसला था। लेकिन क्या नरम बात है, कहा कि 3 दिन ये फैसला करें अब्दुल्ला बिन उमर इनके साथ हो मशरे में शरीक होंगे, किसी ने कहा अब्दुल्ला बिन उमर को ही बना दो। तो उन्होंने ये तो नहीं कहा कि बाप के बाद बेटे का बनना मना है, लेकिन ये कहा कि बनु अदी में से खिलाफत की जवाबदेही के लिए एक उम्र ही काफ़ी है। तो ये जवाबदेही का मकसद है, ये हमारे यहाँ उनका जो हशर हो रहा है इस्लामी दुनिया में। अब अगली बात क्या थी, उम्र का इंतजाम करके अब कहा अब्दुल्ला बिन उमर से इस हबिला आयशा उम्मिल मोमिनीन व कुल्लाह इन्ना उमर युसल्लिमु अलैकी व यस्तअज़िमुकी फि दफ्नि मा साहिबैह, जाकर उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका को सलाम देना और कहना कि उमर सलाम कह दे और अपने दोनों दोस्तों के साथ दफन होने की इजाज़त चाहते हैं। और कहा अमीरुल मोमिनीन ना कहना, अब मैं मर रहा हूँ मैं अमीरुल मोमिनीन नहीं हूँ, ये उनको इसका जो है वो मत कहना, कहना उमर सलाम कह दे। और जाके सलाम दिया तो आयशा सिद्दीका उमर पे हमले की खबर सुनकर रो रही थी और उन्होंने कहा कि मैंने ये जगह अपने लिए रखी थी, व
ولكن اليوم لا اوفرن عمر على نفسي آج میں عمر کو اپنے اوپر ترجیح دوں گی میری طرف سے اجازت ہے پھر بھی عمران کی احتیاط انہوں نے کہا کہ جب میرا جنازہ ہو جائے تو پھر جنازہ رکھ دینا ابھی تو میں پھر بھی امیر المومنین ہوں ہو سکتا ہے کہ کوئی اقتدار کی وجہ سے اجازت مل گئی ہو تو دوبارہ اجازت مانگنا اگر دوبارہ مل جائے تو ٹھیک ورنہ جنت البقیع میں دفنا دے گا تو دوبارہ اجازت یہ قرآن کی جو ہے احتیاط مانگی گئی انہوں نے کہا میں پہلے اجازت دے چکی ہوں تو ان کو وہی دفن کیا گیا اور اللہ نے تینوں کو روضہ رسول میں اکٹھا کر دیا اور بڑا قیامت کے لیے اکٹھے تو عمر فاروق کے بارے میں جتنا بھی آپ پڑھیں گے اگر آپ چاہیں اردو میں موجود ہے آل فاروق ہے محمد حسین احکل کی جو ہے وہ ثانیہ اسماعیل ترجمہ ہو چکی ہے اور آل فاروق کی ترجمہ ہو چکی ہے اور عمر دا گریٹ ایک روایت یہ بھی ہے تصدیق کہ جب آل فاروق شبلی نعمانی کا انگریزی ترجمہ ہوا جو مولانا ظفر علی خان نے کیا تو وہ قائد اعظم کو بھی بھیجا گیا تو ان کے پاس جو چند چیزیں ہوتی تھیں ان میں عمر دا گریٹ جو انگریزی ترجمہ ہے وہ ہوتا تھا ہمیں بھی رہنمائی لینی ہو تو ہمیں جو ہے ابو بکر کے بعد عمر فاروق کی سوانح عمری پڑھنا چاہیے اور پھر عثمان علی کی اور پھر باقی عائشہ صدیقہ باقی بھی یہ بھی ایک رواج جاننا چاہیے تو عمر فاروق کی نماز جنازہ صہیب رومی نے پڑھائی کیونکہ آپ نے فرمایا کہ جب تک یہ چھ کسی ایک پہ متفق نہیں ہوتے تو امام نماز صہیب رومی ہوں گے چنانچہ انہوں نے نماز جنازہ پڑھائی اور جب آپ کی تدفین انتقال ہوا 26 ذوالحجہ 29 کا چاند تھا جب محرم کا چاند نکل آیا تھا 24 تو اس وقت آپ کا انتقال ہوا اور اسی یوم محرم کی رات کو آپ کو ابو بکر صدیق کے ساتھ دفن کیا گیا اور اگر ہمیں کوئی ایام منانا ہو تو یوم محرم نیا ہجری سال ہے اور یوم شہادت عمر ہے اس کی بھی یاد منانا چاہیے اور باقیوں کی بھی تاکہ لوگوں کو معلومات ملے سیرت کا بیان ہو اللہ تعالیٰ عمر فاروق پر اپنی رحمت نازل فرمائے اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے اگر کوئی ساتھی مستقل طلبہ کے سوال کرنا چاہے تو لکھ کے بھیج دیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے جوابات میں دے دیں کل جو ہمارے دو نشستیں ہوں گی ان شاء اللہ تعالیٰ صبح 10:30 بجے چوتھی نشست ہے وہ خلیفہ سوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے سیرت اور ضیافت کے متعلقہ ہوگی اور پانچویں اور آخری نشست جو ہے 12 بجے دوپہر کو حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اور خلافت کے حوالے سے ہوگی تو تمام ساتھیوں سے درخواست ہے کہ خود بھی تشریف لائیں اور تمام اپنے احباب دوستوں کو سب کو شرکت کی دعوت دیں اب آج کے اس نشست کے جو صدارتی کلمات کے لیے میں دعوت دیتا ہوں نائب صدر مفتی صاحب امیر تنظیم اسلامی سے آپ السلام علیکم الحمد للہ الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باسمه وسراجا منيرا وجعل منه اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ازواجه امهات المؤمنين وذرياته واهل بيته وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين كما صليت على ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب ويوسف وموسى وهارون وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين آمنت بالله صدق الله العظيم محترم حضرات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا لاجواب شکر ہے کہ آج اس انتشار کے دور میں ہمارا معاشرہ الحاکم التکاثر کی تصویر پیش کرتا ہے یعنی ہر طرف افراتفری ہے جس کے پاس کچھ نہیں وہ بھی پریشان جس کے پاس سب کچھ ہے وہ زیادہ پریشان یہ ایسے معاملات بکھر گئے ان حالات میں تھنکر فورم
چیئرمین اسد اجاز صاحب اور ان کی ٹیم، بڑی مخلص ٹیم ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا کی، بڑی محبت کرنے والی ٹیم، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی اس دعوت کو قبول کرے۔ دیکھیے یہ جو اسلاف کے ساتھ جڑنا، اس کی مثال ایسے دی جاتی ہے کہ کوئی بحری جہاز ہو نا، تو بحری جہاز کو لنگر انداز نہ کیا جائے، اسے کنڈوں کے ساتھ صحیح باندھا نہ جائے، تو وہ جو سمندر کے جو موجے ہیں اس کو بکھیر کر چھوڑ دے، یعنی اسے توڑ پھوڑ دے۔ لیکن اگر اسے بحری جہاز کو صحیح طرح لنگر انداز کیا جائے، صحیح کنڈوں کے ساتھ باندھا جائے، تو پھر وہ موجے جو ہیں اسے کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اسی طرح یہ اسلاف جو ہے یہ ہمارے مضبوط کنڈے ہیں، یہ مضبوط راستہ ہے، اگر ہم ان کو تھامے رہیں گے، ان کا ذکر و اذکار جیسے یہ سیرت کی کانفرنس اور یہ خلفاء راشدین کے حوالے سے جو یہ محفل انعقاد کی، یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے، اپنے اسلاف سے جڑنے کی یہ کڑی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی اس کاوش کو قبول فرمائے اور ان کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے۔ اور ڈاکٹر صاحب نے جیسے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مبارکہ بڑے پیارے انداز، بڑے اچھے انداز سے ہمیں سنائی، یعنی اس کے بعد کچھ کہنے کو کیا کہیں آپ، لیکن پھر بھی چند باتیں ہیں اس میں بھی آپ حصہ ڈالنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت میں جانا چاہتے ہو تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف آپ نے اشارہ کیا، یہ جنت کا چراغ ہے، یعنی ان کی روشنی میں آؤ اور جنت کا سفر طے کرو۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اپنے دل کی کیسے جستجو کرتے تھے، اپنے دل کے اوپر کی کیا نگاہ، یعنی اپنے اندر کیسے متزن ہوتے تھے، یہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں سر النبی کہا بھی گیا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار، اصل میں منافقین کے نام حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا، اور یہ بھی کہہ دیا کہ آپ نے ذکر نہیں کرنا۔ حضرت حذیفہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی، ذکر نہیں کرتا۔ تو ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حذیفہ کو ملتے ہیں، ایک طرف لے کر ان کو کہتے ہیں میرے ساتھ آ جائے، وہ ساتھ چلتے ہیں، کہتے ہیں حذیفہ بات یہ ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ آپ منافقین کا نام تو نہیں بتائیں گے، لیکن حذیفہ قسم دیتا ہوں بس ایک بار بتا دوں، کیا ان میں میرا نام تو نہیں، کیا میں میرا نام تو نہیں۔ دیکھیے جو منافق ہوتا ہے اس کو نفاق ہے، اسے نفاق کا غم نہیں ہوتا، جو مومن ہوتا ہے اسے ہی اپنے دل کی خبر ہوتی ہے۔ اسی طرح شام کا ایک واقعہ ہے کہ آپ شام کی طرف جاتے ہیں تو راستے ہی میں ہیں، اور شامی وقت جو ہے بڑا عالیشان وقت پورے پروٹوکول کے ساتھ آپ کو ویلکم کرنے آ رہا ہے، ابھی کچھ دیر ہے اور دریائی گزرگاہ تھی، گرمی تھی، آپ اپنے اونٹ سے نیچے اترے، آپ نے اپنے چپل ایک طرف کی، تہمت اوپر کیا اور اونٹ کی مہار آپ نے تھامی، اونٹ کو بھی پانی کے اندر اور خود بھی پانی کے اندر، اور ان کو نہلانے لگے، اور آپ ایسے ہی رہے کہ شامی وقت آ گیا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ آپ کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں امیر المومنین یہ شامی جو ہے یہ بڑے مہذب ہیں، آپ نے کیسے عجیب معاملہ کیا، عجیب حرکت نہیں کی یہ آپ نے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو حضرت ابو عبیدہ کے سینے پر ہاتھ مارتے ہیں، کہتے ہیں ابو عبیدہ اگر آپ یہ بات نہ کہتے تو اچھی بات تھی۔ دیکھو ابو عبیدہ کیا تمہیں یاد نہیں ہم کیا تھے، کیا تھے ہم، ہماری کیا حقیقت تھی، ہمیں کون پوچھتا تھا، خدا کی قسم یہ اسلام ہے جس نے ہمیں عزت دی، اور ابو عبیدہ اگر اس اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسری جگہ عزت تلاش کرو گے تو خدا کی قسم اللہ تمہیں ذلیل کر دے گا، اللہ تم لوگوں کو ذلیل کر دے۔ دیکھیں آج ہم بھی عزت کو ترستے ہیں، من حیث امت آج عزت کس چیز کا نام ہے، عزت کس کو کہتے ہیں، یہ ہمیں معلوم نہیں۔ آج عزت ہم سے روٹ گئے، اس کی بڑی وجہ کیا، وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کر دی کہ دیکھیے یہ عزت جو ہے یہ صرف اور صرف دین اسلام ہے، دین اسلام۔ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں
کہ وَرَدِیتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، میں نے تمہارے لیے یہ دین اسلام پسند کیا ہے، تو اللہ کی پسند کون ہوگا؟ جو اس دین اسلام کی پسند، دین اسلام کو پسند کرے وہ اللہ کی پسند ہے، جو دین اسلام سے الگ ہو اللہ بھی اس کو اپنے سے الگ کرے۔ ایک سورہ آل عمران آیت نمبر 160 ہے، بڑی اہم آیت ہے، اس کو ذرا آپ بھی پڑھیے گا، سوچیے گا۔ اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ اِن یَنصُرکُم اللہ، اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہاری مدد کرے، مسلمانوں اگر اللہ تمہارے ساتھ ہو، اللہ تمہاری پشت پر ہو، فلا غالب لکم، تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، تمہیں کوئی شکست نہیں دے سکتا، تمہیں کوئی ذلیل نہیں کر سکتا۔ اِن یَنصُرکُم اللہ فلا غالب لکم وَإِن یَخْذُلکُم، اگر وہ تمہیں اپنے سے علیحدہ کر دے، تمہیں چھوڑ دے، فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، پھر بتاؤ اس کے بعد تمہاری کون مدد کرے گا، یعنی وہ کون سی ہستی ہے، وہ کون سی قوم ہے جو اس کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور مومنین کو کس پر بھروسہ؟ اللہ ہی پر اعتماد ہونا چاہیے۔ دیکھیے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اسوہ حسنہ، جب میں نے مجھے معلوم ہوا تو میں نے اسوہ حسنہ کو ذرا دیکھا قرآن مجید میں، یہ دو مقام پر آیا، ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اور ان کے ساتھیوں کے لیے، ایک نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور دونوں مقام پر دو شرائط بیان کیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے۔ وہ شرائط ہے کہ ان بڑی ہستیوں سے مستفید ہم ہو سکیں، ان بڑی ہستیوں کے نقش قدم پر ہم چل سکیں، تو اس کے لیے دو اوصاف ہیں۔ دو اوصاف وہ کون سے؟ دیکھیں پہلے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ احزاب میں ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، لیکن سب کے لیے نہیں ہے۔ آگے بیان دیا لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ، جو اللہ کو چاہتا ہے، جس کا مقصود و مطلوب اللہ ہو، وَالْيَوْمَ الْآخِرَ، اور وہ آخرت کی جو بڑی پیشی ہے، وہ جو میں نے اور آپ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے وہ پیشی بھگتانی ہے، جس کو وہ فکر ہو، وہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرے۔ اسی طرح سورۃ المنتہینہ میں ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِيهِمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِّمَن كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ، نبی محترم یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی پیروی کون کرے گا؟ وہ کن کے لیے اسوہ ہوگا؟ لِمَن كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ، جو اللہ کا امیدوار ہے، جو اللہ کو چاہتا ہے، جو اللہ کا بننا چاہتا ہے، اور قیامت کے دن جو اخروی محاسبہ ہے وہ اس کے سامنے پیش نظر ہے، ان لوگوں کے لیے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی ہے بہترین نمونہ ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کا دل سے ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں پھر دوبارہ محترم تھنکر فورم کے، یعنی ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ڈاکٹر صاحب کا کہ وہ لاہور سے آئے اور 3 دن یہاں قیام کریں گے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے اور آپ کو ان سے زیادہ مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ عمران نیازی وائس سے آپ کے طرف سے، اس میں اگر کئی باتیں حضرت بکر کی وفات کی وجوہات کیا تھی، تو جہاں پہ میرا معلوم دل میں ظاہر ہے چند روز وہ بیمار رہے اور انتقال کر گئے، اس کے علاوہ کوئی وجوہات ہوں چلا، جو ان کے وہ سانپ کے کاٹے کا اثر تھا وہ بعض روایت میں دوبارہ عوض کرایا، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی چیز ہے تو میرے علم میں، ہر بچے کی پیدائش کا 100 قدم کا وظیفہ یا تمام ریاست میں تعلق تھا، جب انہوں نے وظیفہ مقرر کیا تو ساتھ ہی انہوں نے پوری خلافت میں یہ پیغام بھیجا، حکم جاری کیا کہ اس پر پوری ریاست میں پورے عالم اسلام میں عمل کیا، جس طرح انہیں دوسرا تعلق العربی فائدہ میں دین حکم، عربی زبان سیکھو یہ تمہارے دین کا جز ہے، تو یہ بھی پورے عالم اسلام کو، تو جو وہ مدینہ میں نافذ کرتے تھے وہ پورے عالم اسلام میں نافذ ہو جاتا، اسی کا اگلا جز ہے حساب کتاب میں ماہر رومیوں سے زیادہ تو ایرانی تھے، تو حضرت عمر نے حساب کتاب کا نظام کہاں سے لیا؟ دیکھیے جو
روم اور ایران دو ہی بڑی ریاستیں تھیں اور دونوں ہی ماہر ہو گئے، لیکن کتابوں میں لکھا ہے کہ رومیوں کے جو شام کا علاقہ تھا اس کا حساب کتاب دیکھ کر آپ نے اس کو نافذ کیا. ممکن ہے ایرانیوں کے نظام سے بھی مدد لی ہو، ضروری نہیں ہوتا کہ ہر چیز جو ہے اگر رومیوں کا ذکر آیا ہے تو انہوں نے کہیں اور سے مدد نہ لی ہو. تو جو بھی اچھی چیز کہیں سے مل گئی، اگر انہوں نے ایرانیوں سے کوئی خاص مدد لی ہے تو وہ کم از کم میرے علم کی نہیں ہے، میں نے تو جو پڑھا وہ بیان کر دیا. لیکن بہرحال رومیوں سے ایرانیوں سے جو بھی اچھی چیز ملی نظام بنانے میں، وہ حضرت عمر کے اسمبلی جو بھی ملا وہ دیا ہے. تو بس یہ تھا. ایک بات جو ہے جو بڑی اہم ہے اور رہ گئی ہے دو منٹ میں، یہ غلط فہمی بہت بیان کی جاتی ہے کہ جب نبی علیہ السلام کا آخری وقت تھا تو انہوں نے کہا کہ قلم کرتاس لاؤ، کاغذ لاؤ، میں کچھ لکھ دوں جس کے بعد تم گمراہ نہ ہو. تو اس وقت جو ہے حضرت عمر فاروق نے کہا کہ حجر اور رسول اللہ اس کا کہ منہ ہو، کیا رسول پاک ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، ان سے پوچھو. تو اس میں حجرہ کا جو سادہ سا مطلب ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ کیا آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں، کہ یہ سوال جو انہوں نے کہا ہے کہ مجھے کوئی چیز لا دو تاکہ میں لکھ دوں، ظاہر ہے خود تو نہیں لکھنا تھا، لکھوانا تھا. تو اس کو بنیاد بنا کر بعض غلط فہمیاں پیدا کی جاتی ہیں. تو جب ان نے یہ سوال پوچھا عبداللہ بن عباس سے روایت ہے، باقی بھی بعض لوگوں سے یہ روایت ہے، تو بہت سارے لوگ وہاں جا رہے ہیں، اور بعض روایتوں میں کہ حضرت علی سے انہوں نے کہا کہ مجھے قلم دعا کرا کے دو، یا جو بھی اس زمانے کا طریقہ تھا. تو اگر حضرت عمر نے کہا تھا کہ اس وقت انہیں زحمت نہ دو، تو ظاہر ہے کہ جو حضرت علی اور دوسرے لوگ موجود تھے انہوں نے حضرت عمر کی رائے کو ٹھیک سمجھا، تبھی یہ زحمت نہیں دی. اور اگر انہوں نے غلط سمجھا ہوتا تو پھر انہیں چاہیے تھا کہ وہ مہیا کرتے، کیونکہ بہت سارے لوگ تھے. اور دوسری بات یہ، اس کے بعد نبی علیہ السلام چار دن زندہ رہی، جمعرات کا واقعہ یوم الخمیس. تو پیر تک انہوں نے بعض خطبے بھی دیے، بعض وصیتیں بھی دی. تو اگر کسی وجہ سے اس وقت وہ بات نہیں لکھی جا سکی تھی، یا حضرت عمر کی رائے کو سمجھتے ہوئے حضرت علی اور باقی کبھی ان کو زحمت اس وقت نہیں دی تھی، تو جب بعد میں آپ صحیح سلامت اس وقت جو ہے ان کی کیفیت بہت بہتر تھی، تو اس وقت بھی وہ کہہ سکتے تھے کہ اس وقت تم نے نہیں دیا تو ابھی لاؤ. لیکن انہوں نے بھی حضرت عمر نے کہا حسبنا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے، اس سے کوئی غلط فہمی پیدا کرنا اس کی گنجائش نہیں نکلتی. بعض اللہ بعض نے جو ہے کہا کہ حجر اگر ضرور اذکار مطلب ہوتے کہ یہ جو گنگنانے کی کیفیت ہے جب آدمی اس طرح کے حال میں ہوتے تو یہ مراد ہے. تو جب قریب کا مطلب موجود ہے کہ کیا اس کا مطلب ہے کہ رسول پاک ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو دور کا مطلب اگر بعض لوگوں نے جو ہے وہ نکالنے کی کوشش کی ہے تو انہوں نے کوئی اچھی بات نہیں کی، کیونکہ اس میں پھر جو باقی لوگ موجود ہیں جن میں حضرت علی بھی شامل ہے، انہوں نے بھی جب اتفاق کیا ہے اور بعد میں چار دن وہ زندہ رہے ہیں اور انہوں نے بہت ساری چیزیں لکھوائی اور خطاب فرمایا، نصیحتیں کی ہیں، تو دور اذکار مطلب لے کر جس کی آپ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ صرف حضرت عمر کے بارے میں کوئی منفی تنقیدی بات نکالنا، یہ میرا خیال ہے کہ کم از کم جو لوگ ان کے ماننے والے انہیں اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ انہوں نے اتنی بات کی کہ اس بات سے لگتا ہے کہ کیا ہمیں چھوڑتے جا رہے ہیں، ان سے پھر پوچھو کہ کیا انہوں نے فرمایا. تو اس سے غلط فہمیاں پیدا نہیں کرنی چاہیے. اور علامہ تقسیم بن سعدی رحمۃ اللہ نے اور اللہ منظور نعمانی، تمام علماء نے اس کی تفصیل کی. اس کا میں جتنا جواب دے سکا میں نے دے دیا، اس سے کوئی مزید ہو تو آپ علیحدہ بھی بات. صاحب سے کو سب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. اللهم
انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Y así la tiene su boca.